बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम या अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदद। मोमिनीन इकराम, आज एक और मजलिस में आप लोगों के साथ हाजिर हूँ। मैंने 2 दिन पहले अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहब की एक मजलिस शेयर की थी कि जिसके अंदर वो बाग़ फद्दक के हवाले से बयान कर रहे थे कि बीबी फातिमातुज़ ज़हरा सलावतुल्लाह अलैहा बाग़ फद्दक के लिए दरबार कैसे गईं। तो वो सारा वाक़या आपने उस क्लिप के अंदर सुना था। आज इस क्लिप के अंदर मैं उससे अगला पार्ट शेयर करने वाला हूँ कि बीबी ने फिर जागीर फद्दक के लिए मुकदमा कैसे लड़ा। ठीक है, उसके अंदर बीबी ने गवाह कौन से पेश किए, और एक जो बहुत ज़्यादा एतराज़ किया जाता है कि मौला अली अलैहिस्सलाम ने फदक वापस क्यों ना लिया और मौला अली अलैहिस्सलाम ने तलवार क्यों ना चलाई। तो ये सारा वाक़या आपको आज इस क्लिप के अंदर मिल जाएगा। तो चलें आज की इस मजलिस को सुन लेते हैं। Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. वहां से जवाब मिला, ठीक है, आपके पास कोई गवाह है? का है गवाह? कौन है? काली, हसन और हुसैन। क्या ये तो निसाब शहादत गवाही पूरी नहीं है इस्लामी फ़िक़्ह के एतबार से? फ़िक़्ह के बनाने वालों से फ़िक़्ह का सवाल हो रहा है। ये आज भी बीमारी है कि वो फ़िक़्ह जो इस घर ने बनाई है उसके आईने में इनको देखते हैं। अरे भाई, फ़िक़्ह हमारे लिए बना के दी है, उनके उसूल कुछ और हैं, उनके उसूल और हुकूक अल्लाह के पास हैं। वो जो कुछ करते हैं आप उस पे अमल कर ही नहीं सकते, तो बात बात पे सर कटा देते हैं। आप कटा लेंगे? उनके यहाँ तो शहादत ही शहादत है। आपको ये सारे उसूल बताएं तो फ़िक़्ह दे दीजिए, कर लीजिए, ये कर लीजिए, ये कर लीजिए, कर लीजिए। आप उसके आईने में देखना शुरू कर देते हैं। और बल्कि उनको तो आप बिल्कुल ही ना देखिए फ़िक़्ह के आईने में, बल्कि उनके मानने वाले मातमदारों को भी फ़िक़्ह के आईने में ना देखा कीजिए कि जंजीर का मातम लगेगा कि नहीं और कमा का मातम होगा कि नहीं। ये सब फ़िक़्ह के आईने में नहीं देखा जाता। इन चीज़ों का फ़िक़्ह से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ती हस्त हुसैन तो उन्होंने आदि बनाया कि फ़िक़्ह का सवाल सैयदा से हो रहा था, तो आपको भी ये बीमारी हो गई है। वो जमाना और था, वहां शऊर अदलिया ज़हरा उम्मत को सिखा रही थी, वरना अली से कहती, अली से कहती और कहा अब ना उम्मत मेरी ना मैं उम्मत की, या अली जुल्फ़िकार निकाली और सबका सर उड़ा दीजिए। अली गए, जुल्फ़िकार की तरफ बढ़े और जुल्फ़िकार के दस्ते पे हाथ रखा, और जैसे ही चाहा कि जुल्फ़िकार उठाएं, पलट के कहा, ज़हरा हम मार तो सबको डालेंगे, मदीने में कोई दुश्मन आपका बचेगा नहीं, लेकिन ये जो अजान में आपके बाप का नाम आ रहा है ना, फिर ये निज़ाई मसला हो जाएगा, का रहने दीजिए, रख दीजिए तलवार। मैं चाहती हूँ मेरे बाप का नाम क़यामत तक अजान में पुकारा जाए। अब समझे, लोग कहते हैं कि ज़हरा का दरवाज़ा जल गया और अली चुप रहे। अरे चुप इसलिए रहे कि मोहम्मद का नाम अजान में रह जाए। ये अली का एहसान है उम्मत पर कि आज मोहम्मद रसूल अल्लाह तुम कह रहे हो, वरना आज अहले बैत के दुश्मन सब इसराइल में बैठे होते, यहूदी होते, सब दीन छोड़ के भाग चुके होते अली की तलवार से डरकर। मुसलमान रहते थे, इसलिए कि अली की तलवार से कभी मुसलमान मारा गया? वही मारा गया जो काफिर था या मुशरिक था। जब जुल्फ़िकार मदीने में चलाते तो क्या मुसलमानों पे चलती? उन पे चलती जो काफिर थे और मुशरिक थे। समझे तो नहीं समझे? सिफ़ीन में चली तो और जमल में चली तो ना, तो पहले चल जाती। मैं कुवैत पहुंचा, उनका आशरा पढ़ना है कुवैत में। मुझे कहा गया शेख साहब ने बुलाया आपको, कुवैत के मुहर्रम का शब, हमने मोहब्बत में आपको बुलाया है। शेख साहब ने अरबी में बातचीत शुरू की। आपसे मोहब्बत इसलिए है कि आप की मजलिसें मैंने सुनी है, आप फदक पे बहुत अच्छी तकरीर करते हैं, इसलिए इस साल हमने 2005 में आपको दावत दी कि हमारे यहाँ हमारे अरबी इमामबाड़े में आप मजालिस पढ़ें। लेकिन हम एक सवाल करने के लिए हमने आपको ज़हमत दी। वो सवाल हम आज अभी उतरे हैं आप जहाँ से, वही सवाल हम करना चाहते हैं। हम बेकरार थे वो सवाल करने के लिए। मैंने कहा शेख साहब बताइए क्या सवाल? का फदक ज़हरा से छीन लिया गया बीबी से, चौथी खिलाफत मौला अली को मिली, तो अपनी खिलाफत के दौर में मौला अली फदक वापस ले लेते। क्यों नहीं लिया? क्यों नहीं लिया? कहाँ वापस? मैंने कहा वापस ले सकते थे, मालिक थे।
اور لے کے حسن حسین کے نام لکھ دیتے کہ لو تمہاری ماں کا حق میں نے لے لیا, تمہارے نام لکھ دیا. مشکل نہیں تھا. لیکن جیسے ہی فدق واپس لیتے بی بی کی مظلومیت ختم ہو جاتی. وہ اٹھے, انہوں نے میرے ہاتھ چومے, انہوں نے کہا جواب مل گیا, بی بی آج بھی مظلوم ہے. اور اگر علی فدق لے لیتے تو فدق کے مجرم بچ جاتے. ابھی اسی وقت مجلس سے 5 منٹ پہلے شیخ صدوق کی کتاب کامل الزیارات کا ایک صفحہ میں پڑھ رہا تھا, چند سطریں پڑھ کے اور میں نکلا, پوری روایت نہیں پڑھی. اس میں بتایا جا رہا ہے کہ امام جب آئیں گے تو سب سے پہلے کسے سزا دیں گے؟ پہلی سزا امام کسے دیں گے؟ شیخ صدوق نے امام محمد باقر علیہ السلام کے حوالے سے لکھا ہے کہ سب سے پہلے محسن کے قاتل کو سزا دی جائے گی, اس کے بعد قنفس کو سزا دی جائے گی. اور سزا انہوں نے لکھی ہے کہ اس کے بعد سزا دینے کے بعد, قتل کرنے کے بعد ایک گہرے کنویں میں تعداد لکھی ہے کہ امام زمانہ انہیں پھینک دیں گے. اور جو سزا لکھی ہے وہ یہ لکھی ہے کہ ایک تازیانہ جو امام ماریں گے اگر وہ کسی پہاڑ پر مار دیا جائے تو وہ آگ سے جل کر راکھ ہو جائے, اور اگر وہ کوڑا جو امام ماریں گے قاتل محسن اور قنفس کو, وہ کوڑا اگر سمندر پہ امام زمانہ مار دیں تو سارے سمندروں میں آگ لگ جائے اور پانی آگ بن کے ختم ہو جائے. امام کے جملے ہیں, صدوق نے لکھا ہے, کتاب موجود ہے, یہاں چھپی ہوئی موجود ہے, ابھی نیا ایڈیشن آیا ہے. سزا سن لیا آپ نے, فدق سن لیا آپ نے, تقریر خاتمے پر آ گئی. بڑے اطمینان سے, بڑی محبت سے. میں چاہتا تھا کہ بچوں کو حفظ ہو جائے, جان جائیں, سمجھ جائیں. یہ علی تنہا ہیں, ایک مرد اور چاہیے گواہی کے. کا حسنین تو ہیں, کا یہ دونوں بچے ہیں, اور بچوں کی گواہی اسلام میں نہیں, بچوں کی گواہی نہیں. آپ نے آیت پڑھی اور فرمایا کیا عیسیٰ نے مریم کی گود میں مریم کی گواہی نہیں دی؟ ہر بات تم قرآن کے خلاف کر رہے ہو. جو مباہلے میں گئے ہوں توحید کی گواہی کے لیے, تم ان بچے کہہ کر تم ان کی گواہی نہیں مان رہے. اور علی کے لیے شوہر کی گواہی, یہ جواب ملا. اسلام میں, فقہ میں شوہر کی گواہی بیوی کے لیے نہیں ہے. شوہر جو ہے بیوی کی گواہی عدالت میں نہیں دے سکتا, اس کی نہیں, تو شوہر ہی تو ہے رسول اللہ, سب مشکوک ہو جائیں گی گواہی. یعنی جو کچھ دربار میں ہو رہا تھا وہ قرآن اور حدیث سے ہٹ کے ہو رہا تھا. یہ ساری غلطی کہاں سے ہوئی؟ غلطی یہاں سے ہوئی کہ رسول اللہ نے کہا میں تمہیں 2 چیزیں دے رہا ہوں, قرآن اور اہل بیت. انہوں نے کہا حسبنا کتاب اللہ, بس کتاب خدا کافی ہے. اگر یہ کہا تھا کہ کتاب کافی ہے تو پھر جب بی بی آیتیں پڑھ رہی تھی تو تم بھی آیتیں پڑھتے. بی بی نے آیتیں پڑھی, تم نے حدیث پڑھا. بی بی نے مجبور کر دیا کہ تم نے حدیث چھوڑی تھی اور حدیث پہ آ گئے کہ نہ بارش ہوتا ہے نہ بارش بناتا ہے, کہ نبی نہ بارش ہوتا ہے نہ بارش بناتا ہے. تو آپ نے کہا پھر میں گواہی میں ام ایمن کو پیش کر رہی ہوں. کہا یہ ایک عورت ہے, 4 عورتیں ہونی چاہیے. کہا بس یہ ایک کافی ہے. 4 عورتیں تھیں, کہتی تو 4 عورتیں گواہی دیں گی میری, لیکن کہا نہیں بس ام ایمن کو میں رہی ہوں. اس سے بات کرو, اس سے بات تو کرو, اس سے بات تو کرو. ام ایمن آگے بڑھی, کہا چونکہ بی بی نے میرا نام لیا ہے. اب ام ایمن کون ہے آپ کو پتہ ہے؟ ام ایمن کو عبد المطلب نے کنیزی میں خریدا تھا, یعنی رسول اللہ کے دادا نے سیدہ کے خریدا تھا. جب عبد المطلب کی وفات ہوئی تو وراثت میں جب مال ملی تو کنیز بھی ملی. عبداللہ کے بعد وراثت میں رسول اللہ کو ام ایمن ملی, یعنی ام ایمن وراثت میں کنیز چلی آ رہی تھی.
بعد رسول اب زہرا کی کنیز وراثت میں آئیں، 4 پشتوں تک وراثت میں کنیزی میں جو آئی ہو اس کو گواہی میں پیش کیا اور کہا اس سے بات کرو. وہ آگے بڑھی اور آگے بڑھ کر کہا کہ اسی منبر پر تم نے رسول اللہ سے یہ حدیث سنی ہے کہ ام ایمن سچی بی بی ہے، یہ ہمیشہ سچ بولتی ہے. کہاں بارہا سنا کہ رسول نے کہا کہ ام ایمن سچی بی بی ہے. تمہیں یقین ہے کہ میں جھوٹ نہیں بولتی؟ کہا تم جھوٹ نہیں بولتی اس لیے کہ رسول نے کہا ہے. تو کہا میں کہہ رہی ہوں کہ فدق سیدہ کا ہے. اب بتاؤ کون صدیقہ ہے اور کون صدیق